मोहतरम सामीन, असाले तहक रस्म है पई वट्टा सट्टा, यानी बेटी के बदले बेटी देना, बाजू के बदले बाजू, रिश्ते के बदले रिश्ता। इवें ही सलीम जड़ा कि एक टीचर है, मास्टर है प्राइमरी स्कूल दा, उनकी शादी थी गई मुमताज बीबी नाल। ते तारिक जड़ा कि डाकखाने च काम करेंदे, पोस्ट मास्टर है पिया, इनकी शादी थी गई रुखसाना दे नाल। सलीम जड़ा कि मास्टर है ए अते इनकी बीवी मुमताज बीबी विच बहुत प्यार, बड़ी इज्जत एहतराम, ये घर बड़ा सोहना वसदा पिया है, बड़ा ही प्यारा। लेकिन तारिक पोस्ट मास्टर दी बीवी रुखसाना इंतहाई बदमिजाज, इंतहाई बदतमीज, अखलाक तुआरी, सस को सस नहीं समझना, सौरे को सौरा नहीं समझना, डेर को डेर नहीं समझना, 12 बजे तक सुते रामने, शाम के जो उठी जड़े तो सस को आखने नाश्ता कितना है। बुढ़ड़ी सास आदि तेरा शोहर भुखा चला गए काम ते, तो मैं कोई ठेका चाह रखे भुखा चला गए। वल सास आदि मैं बुढ़ड़ी हाँ, नजर कुछ नहीं आंदा, किवें आटा मल्ला, किवें रोटी पकावा, एक काम चौंचले मैं को नहीं आंदे, बस सामने तो बसाओ वरना मैं को घर भेजो, मैं घर चली वनी हाँ। तारिक पोस्ट मास्टर ने अपनी बीवी रुखसाना को समझाने की बड़ी कोशिश की थी, बड़ी कोशिश की थी कि समझ वन, घर न तरोड़ू, क्योंकि तेरे भाई दे घर मेरी बहन है, देख मैं तेरे को बहुत प्यार करे ना। लेकिन ये आखर लगी भाड़ च वने प्यार, बस मैं ते को बर्दाश्त नहीं कर सकती, मैं को तो तलाक दे। सलीम ने बड़ा समझाया, तारिक ने बड़ा समझाया, लेकिन ये ना समझी। रुस के घर आ गई, घर तो ये शोर कि मुझे तलाक चाहिए, मुझे तलाक चाहिए। और रुखसाना दे भेरा तारिक दे घर पहुंचे कि भाई सारी बहन को तलाक दे। ते ऐसा तेरी बहन को तलाक देंगे। सलीम टीचर बोले कि साईं मेरी बीवी का क्या कसूर है, मेरा क्या कसूर है जो मैं तलाक लेवा अपनी बीवी को, नामुमकिन है, मैं तलाक नहीं देनी। सलीम के भिरामा ने आके अच्छा तारिक असारी बहन को तलाक देवे तो खैर है भाई, तो तू आता कि मैं अपनी बीवी मुमताज को तलाक को दे सा, तेरा तो प्यो भी देती। याद रख तलाक के बदले तलाक होती है, अगर तू तलाक नहीं देगा तो वल असा तेरी बीवी मुमताज को इस धरती ते जींदा ना रहो देसो। इन्होंने पिस्टल ते कनपटी थी, पिस्टल रख के तारिक को आख्या कि असारी बहन को तलाक ले, क्योंकि उतने मैं वसन नहीं चाहती। इन्होंने बड़ा घटिया इल्जाम ला दिता तारिक से। तारिक ने खामोशी नाल तलाक नामे ते ने दस्तखत कर दिते, ये रिश्ता त्रुट गया। ये तलाक घिन के घर आया थे, दबाव पाता, अरे मास्टर तालीम क्या इंसान को बुज़दिल बना देती है या बेगैरत बना देती?
اور طارق نے اساری بہن رخسانہ کو طلاق دیتی ہے تو تم ممتاز کو طلاق دے فوراً. یہ آخر جی میں تو کو سوچ کے کل دسے سا. ٹھیک ہے کل تک سوچ کے رسا لے. انہاں میاں بیوی نے رات کو مل کے فیصلہ کیا تھا کہ سب کچھ اتنے ہی چھوڑ وینے تو انہاں دی ان دنیا کو ہی چھوڑ دینے سے خاموشی دے نال اسا کتنے دور کہیں بے شہر چلے وینے سے. سب ستے پہ ہن. پہلے ممتاز بیوی گھر تو باہر نکلی اتے وقت سلیم ٹیچر اے باہر نکل آیا. اے اڈے تے پہنچے بس تے بیٹھے اتے نامعلوم مقام والے پاسے فرار تھی. کل میں کو دسایا گیا کہ باہر ایک نوجوان محمد سلیم آیا بیٹھے تھے. آپ دلامی لینا چاہتے. میں پروگرام ختم کر کے باہر کو ملیا. بڑا خوبصورت جوان اتے آخر لگا کہ ایک کہانی آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے اور آپ سے کچھ مدد بھی لینی ہے. میں یہ ساری کہانی سنائی کہ یہ وقت میرے بھائی میری بیوی کو قتل کرنا چاہتے ہیں. اسا فلاں علاقے چ لکی ہوئے ہاں. میں چاہنا میں کو کوئی ایسا گھر دیتا ونجے جتھا میں انہاں دے بالوں کو پڑھا سکا تاکہ کچھ آمدنی مل ونجے. اسا ایک مکان کی دوائے 5,000 مہینے تے چھوٹا جے ایک کمرہ ہے. اسا میاں بیوی اسے ہی راندے سے. میری بیوی بھی پڑھی لکھی ہے میں بھی پڑھا لکھا ہوں. ہم چاہتے ہیں خیر الحمدللہ میں نہ کو ایک بہت اچھے خاندان دی ٹیوشن میں گھن دیتی اتے انہاں دی مسز کو ایک گرلز اکیڈمی چوان کے میں ملازم کرا دیتا. ہمیں ڈر یہی ہے کہ ایک نہ ایک دن وہ ہمیں تلاش کر لیں اور جیسے ہم انہیں دکھائی دیں گے وہ ہمیں قتل کر دیں گے. تو آؤ پھر آج یہ عہد کریں کہ وٹے سٹے کی اس رسم کو آج ہی ہم ختم کرتے ہیں. کیونکہ جب ایک گھر اجڑتا ہے تو دوسرے کو خواہ اجاڑ دیا جاتا ہے. آج طارق پریشان, آج سلیم ماسٹر پریشان ہے, اس کی بیوی ممتاز پریشان ہے کہ ہم کہاں جائیں. برقع اوڑھ کر چھپ چھپا کے وہ اکیڈمی جاتی ہے اور اکیڈمی سے سیدھی گھر آ جاتی ہے. ایک کمرے میں یہ قیدی بن کے رہ گئے. آپ سے گزارش ہے ان کے لیے دعا کیجیے گا, اور جہاں یہ وٹے سٹے کی رسمیں ہیں دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ ان گھروں کو آباد کرے. اور نوجوانوں سے میری گزارش ہے کہ خدا را اس رسم کے خلاف آواز بلند کیجیے. آپ کی آواز جو ہے آپ کے والدین کو بتا سکتی ہیں کہ وٹے سٹے کی رسم کے نقصانات کیا ہیں. اصل محبت چاہ کے تین کرنے سے کہ چل یار غلام محمد تو اپنے دھی میں کو لے لے, میرے پتر کو لے لے, تو میں اپنی دھی تیرے پتر کو لے لینا.
वल हिक वसिया त ॾूछे वस गया, अगर हिक उजड़िया त ॾूछा भी उजड़ गया। इस तरह पूरे वसे बिच एक खौफ हरास सी थी।